सैड ब्रेकअप लव स्टोरी। हेलो दोस्तों, मेरा नाम राखी है और ये मेरी सैड लव स्टोरी है जो मैं आप सबको सुनाने जा रही हूँ। मैं देखने में ज़्यादा सुंदर तो नहीं थी, लेकिन एक लड़का था जिसका नाम राहुल था, जिससे मैं बहुत प्यार करती थी और वो भी मुझसे बहुत प्यार करता था। ये बात सितंबर 2011 की है। मैं और राहुल एक दूसरे से बेपनाह मोहब्बत करते थे। हम दोनों एक मिनट भी बात किए बिना नहीं रहते थे। हमारा दिन और रात एक दूसरे से बात करने से शुरू होता था। ना वो मेरे बिना रह पाता था, ना मैं उसके बिना रहती थी। पूरा दिन हम बातें किया करते थे। राहुल के साथ मैंने बहुत सपने देखे थे। वो मेरी सांसों में, मेरे दिल में, मेरे रोम रोम में बस चुका था। मैं कभी उसको किसी लड़की के साथ बात करते हुए भी देख लेती तो बहुत जलन होती थी और मैं राहुल से कहती वो सिर्फ मेरा है, और राहुल भी मुझे भरोसा दिलाया करता था कि वो बस मेरा है और हमेशा मेरा ही रहेगा। इस तरह हम दोनों के प्यार को 4 साल हो गए थे। फिर अचानक मेरी किस्मत ने एक नया मोड़ लिया। धीरे धीरे मेरी और राहुल की बात बहुत कम होने लगी थी। मैंने राहुल को कई बार पूछा था कि आजकल क्यों तुम मुझसे बात कम करते हो, कोई प्रॉब्लम है या कोई परेशानी है क्या? लेकिन राहुल ने मुझे कुछ नहीं बताया। शायद वो मुझसे दूर जाने लगा था। मुझे उसकी चुप्पी सब कुछ बयां कर रही थी, पर फिर भी मेरा प्यार उसके लिए कभी कम नहीं हुआ। लेकिन उसको खुद से दूर होते देख मुझे बहुत दुख हो रहा था। मैं अकेले में बहुत रोती थी। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मेरे जिस्म से जान निकल रही हो। मैंने राहुल से बात भी की। तुमको अचानक क्या हुआ है? तुम मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हो? मैं बहुत रोई, हाथ जोड़कर उससे विनती भी की। प्लीज़ मुझसे दूर मत जाओ, मैं तुम्हारे बिना मर जाऊंगी। फिर एक दिन रात को 11:30 बजे मुझे राहुल की याद आ रही थी और मैंने सोचा क्यों ना उससे बात कर लूं। जब फ़ोन किया तो उसका फ़ोन बिज़ी था। मुझे बड़ी हैरानी हुई कि इस समय उसका फ़ोन बिज़ी क्यों है। मैंने 2-3 बार ट्राई किया, लेकिन फिर भी बिज़ी था। थोड़ी देर बाद राहुल का फ़ोन आ गया। उसने कहा कि उसकी फ्रेंड नेहा का फ़ोन था और वो कल के कॉलेज के असाइनमेंट के बारे में पूछ रही थी। मुझे थोड़ा शक हो रहा था कि राहुल किसी और से बात कर रहा था। इसी तरह 1 महीना बीत गया और उस 1 महीने में राहुल मुझसे बहुत कम बात करने लगा था। ये बात अब मुझे अंदर ही अंदर खटकने लगी थी। कोई इंसान इतना भी कैसे गिर सकता है? मैं एक दिन मैं मार्केट में कुछ लेने के लिए गई थी तो मैंने देखा कि राहुल एक लड़की के साथ रेस्टोरेंट में बैठा हुआ है। मेरा शक यकीन में बदल गया, लेकिन मैंने उस समय राहुल को कुछ नहीं कहा। मैं वहाँ से चुपके से निकल गई। घर आकर मैंने बहुत सोचा कि कहीं ये मेरा एक तरफा प्यार तो नहीं। मैं बहुत उदास थी क्योंकि उस दिन मैं अपने आप को बहुत अकेला महसूस करने लगी थी। अगले ही दिन मैंने राहुल को फ़ोन किया और उसे मिलने के लिए बुलाया। मैं अंदर ही अंदर जानती थी कि ये शायद मेरी राहुल के साथ आखिरी मुलाकात होगी। उस दिन मैं बहुत इमोशनल थी, पर कर भी क्या सकती थी। जिस इंसान से मैंने इतना प्यार किया, उसके बदले मुझे मिला तो बस उसका झूठा प्यार। मैं राहुल को मिली।
اس کا ہاتھ پکڑا اور میں نے وہ کہا جو میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ میں نے راہل کو کہا، راہل، میں نے تمہیں بہت پیار کیا تھا۔ میرا وقت، میرا دل، میری فیلنگز بس تمہارے لیے تھی، لیکن تم شاید بدل گئے ہو، اور اس میں کوئی بری بات نہیں۔ وقت کے ساتھ ہر انسان بدل جاتا ہے، لیکن کم سے کم مجھ سے ایک بار تو کہہ کر دیکھا ہوتا، میں اپنی جان تمہارے لیے قربان کر دیتی۔ خیر مجھے پتا ہے کہ تمہارا افیئر کسی اور لڑکی کے ساتھ بھی ہے، اور اسی لیے میں چاہتی ہوں کہ تم میرے اس بندھن سے آزاد ہو جاؤ۔ میں نہیں چاہتی کہ تم میرا دل ٹوٹنے کے ڈر سے مجھ سے کچھ نہ کہہ پاؤ، اسی لیے آج میں تم سے کہنے آئی ہوں کہ راہل، آج کے بعد میں تمہیں کبھی نہیں ملوں گی، اور ہاں، میں تمہیں تمہاری زندگی کے لیے شبھ کامنائیں دیتی ہوں اور چاہتی ہوں کہ تم زندگی میں ہمیشہ خوش رہو۔ راہل بنا کچھ بولے میری باتیں سن رہا تھا۔ شاید اسے بھی پتا تھا کہ مجھے اس کے افیئر کے بارے میں پتہ چل چکا ہے۔ میری آنکھیں نم تھیں، لیکن اب اس کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ میں نے آج اس سے ہمیشہ کے لیے الوداع بول دیا۔ گڈ بائے مائی لو راہل۔ آج جہاں بھی رہو، جس کے ساتھ بھی رہو، ہمیشہ خوش رہنا۔ اتنا کہہ کر میں اس کی لائف سے ہمیشہ کے لیے نکل گئی، پھر کبھی نہیں ملی اس سے۔ آج پورے 10 سال ہو گئے ہیں راہل سے ملے، لیکن اس کی یادیں آج بھی میرے دل کے کسی کونے میں زندہ ہیں۔ میں نے راہل کو اپنی جان سے ادھک پیار کیا تھا۔ اس کے بنا زندگی بتانا بہت مشکل لگ رہا تھا۔ میں نے اس کو اس کی خوشی کے لیے چھوڑ دیا، کیونکہ میں اس کو کوئی دکھ نہیں دینا چاہتی تھی، پر وہ میرے روم روم میں، میری سانسوں میں اس قدر بس گیا تھا کہ میں نے کبھی کسی کو اپنی لائف میں آنے نہیں دیا، نہ کبھی کسی کے بارے میں سوچا۔ میں نے آج بھی اس کی دی ہوئی ہر چیز کو سنبھال کر رکھا ہوا ہے۔ میں نے پوری لائف اکیلے رہنے کا فیصلہ کیا ہے، کیونکہ اب میں کسی اور سے پیار نہیں کر سکتی ہوں، اور شاید ہی میں اسے کبھی بھول پاؤں۔ یہ تھی میری درد بھری کہانی۔ آشا کرتی ہوں کہ آپ سبھی نے میری کہانی کو اچھے سے پڑھا ہوگا، اچھے سے سنا ہوگا۔ دوستو، کیا آپ مجھے کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں کہ میں نے جو اپنی لائف کا فیصلہ کیا ہے وہ ٹھیک ہے یا نہیں؟ دوستو، میں ایک زندہ جیتی جاگتی لاش بن گئی ہوں۔ مجھے اس کے سوا نہ کچھ دکھتا ہے، نہ کچھ سنائی دیتا ہے۔ میں کیا کروں، کچھ سمجھ میں نہیں آتا۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں کہیں پاگل نہ ہو جاؤں۔ پلیز دوستو، آپ مجھے کمنٹ کر کے بتائیے کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ دوستو، آج جو میں نے آپ کو کہانی سنائی وہ ایک ریئل پریم کہانی ہے۔ پلیز آپ سب لوگ کمنٹ ضرور کیجیے گا اور زندگی کی نئی دشا دکھائیے پلیز۔ کیا پتہ آپ کے سجھاؤ سے کسی کی لائف میں کچھ بدلاؤ آ جائے۔ دوستو، اگر یہ کہانی آپ کو پسند آتی ہے تو کرپیا میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں، اور کمنٹ بھی کریں۔ پلیز سمرتھن کیجیے، تاکہ اگلی کہانی میں آپ کے سامنے اچھی سے اچھی پیش کر سکوں، اپنی غلطیوں میں سدھار کر سکوں۔ کہانی بہت اچھی ہے، ضرور پڑھیں اور دوستوں کو بھی ضرور سنائیں۔ اپنا بہومولیہ سمے دینے کے لیے میرے سبھی
پیارے دوستوں کو دل سے بہت بہت دھنیہ واد۔